बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आवाम की बात के साथ मैं हूं सैयद अब्दुल्ला शाह। आज हमारे साथ न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद हैं सैयद माजिद अली शाह। जी माजिद अली शाह साहब, ये जो हाउसिंग स्कीमों में बिजली के मसाइल हैं, इनको आप किस नज़र से देखते हैं? बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि पाकिस्तान में कानून सबके लिए यकसा नहीं। अरसा दराज से देखने में आ रहा है कि प्राइवेट हाउसिंग स्कीमों में शहरी रहाइश पजीर हैं जिनको सालों गुजर गए, सालों गुजर जाने के बाद भी अफसोस के उन लोगों को बिजली प्रोवाइड नहीं की जा रही। अगर महकमा जात की बात करें तो रियासत की जिम्मेदारी में शामिल है कि तमाम तर शहरियों के लिए हकूक रियासत पर यकसा है और इन अफराद को बुनियादी सहूलियात से महरूम नहीं रखा जा सकता। हमारे मुल्की आइन में मौजूद है, लेकिन अफसोस के यहाँ पर देखने में आता है कि प्राइवेट सोसाइटियों में जो बर वक्त बिजली प्रोवाइड नहीं की जाती, मुतअद्दिद महकमा जात की जानिब से मुख्तलिफ तरीके के हीले बहाने किए जाते हैं और इन लोगों को बिजली प्रोवाइड नहीं की जाती और महकमा जात की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि प्राइवेट हाउसिंग स्कीम में। ब्रदर, आप ये बताइएगा कि प्राइवेट हाउसिंग स्कीमों में रहने वाले क्या मुल्की शहरी नहीं है? क्या रियासती आइन में इनके लिए तमाम तर मसावी हकूक के बारे में नहीं कहा गया? क्या मुल्की आइन में इन अफराद को सहूलियात देना रियासत की जिम्मेदारी में शामिल नहीं है? तमाम तर शहरी क्या ये जो हाउसिंग स्कीमों के रहाइश पजीर अरसा दराज से रहाइश पजीर हैं जिनको सालों गुजर चुके हैं, क्या ये तमाम तर चीजों पे टैक्स पे नहीं कर रहे? क्या इनके टैक्सों की वजह से मुल्क में फायदा नहीं हासिल हो रहा? लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इन अफराद को तमाम तर सहूलियात देना रियासत की जिम्मेदारी में शामिल है। देखने में आ रहा है कि काना गिरदोनवा के मुतअद्दिद इलाका जात में हम देखते हैं कि हाउसिंग स्कीमों में प्लाट खरीदने वाले अफराद को सालों गुजर चुके और हाउसिंग स्कीम मालकान भी प्लाट बेच कर जा चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद ये बिजली के मसाइल जो हैं वो सर उठाते हुए नजर आ रहे हैं। इन हाउसिंग स्कीमों में बिजली की सप्लाई नहीं दी जा रही, लोगों को मीटर नहीं दिए जा रहे, जो कि मेरे ख्याल में, मेरी नज़र में दीदा दनिस्ता ज्यादती है। दूसरी तरफ देखने में यह भी आ रहा है कि मुतअद्दिद सियासी रहनुमाओं की जानिब से मुतअद्दिद हाउसिंग स्कीमों को नवाजा जाता है, वहां पर बिजली लगा दी जा रही है, नॉन इलेक्ट्रीफाई एरिया को इलेक्ट्रीफाई कर दिया जा रहा है। तो ब्रदर, इसमें कम अज कम मुल्की जो कानून है सबके लिए यकसा होना चाहिए, बिजली प्रोवाइड कर देनी चाहिए। गवर्नमेंट कोई ऐसी पॉलिसी अपना ले जब रजिस्ट्री, इंतकाल और दीगर मामलात में सरकारी फीसें गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर दी जाती हैं। गवर्नमेंट जब घरों की रजिस्ट्रियां करती हैं तो तब भी गवर्नमेंट की जानिब से टैक्स वसूल कर लिए जाते हैं। तो ये मुल्की शहरी हैं, अपने पैसे से ये अगर कोई गरीब घर बनाता है तो उसको सहूलियात देना रियासत की जिम्मेदारी में शामिल है। लेकिन अफसोस कि यहाँ पर कानून सबके लिए यकसा नहीं है। शाह साहब, इस मुल्क के कानून को आप किस नज़र से देखते हैं? जी अब्दुल्ला शाह साहब, आपने बेहतरीन सवाल किया। इसमें बिल्कुल मैं वाज़िया करना चाहता हूँ कि कानून बिल्कुल सबके लिए यकसा नहीं है। जिसकी लाठी उसकी भैंस के मनाजर ज़ेरे नज़र हैं। एक तरफ बासर शख्सियात और मंजूर नज़र को नवाजने के लिए सरकारी फंड्स को लगा दिया जाता है, तो दूसरी तरफ गरीब मजलूम लोग जो हैं वो इंतकाम की भींट चढ़ते नजर आते हैं। इन लोगों को बर वक्त सहूलियत प्रोवाइड नहीं की जाती। अफसोस के जब सकनी और ज़रई रकबा जात में जो खरीदो फरोख्त का अमल है उसमें वाजिया देखने में आता है कि सरकारी फीसें दी जाती हैं, रजिस्ट्रियों की सरकारी फीस पे की जाती है, इंतकालात और दीगर नौयत के मामलात करते हुए गवर्नमेंट तब अपनी फीसें तो ले लेती है, लेकिन इन लोगों को सहूलियात भी तो प्रोवाइड करनी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी में शामिल है। क्या इन मुल्की शहरियों को सहूलियात देना रियासत की जिम्मेदारी नहीं है? रियासत क्यों नहीं अपना काम करती? इन गरीबों के लिए ही कानून क्यों? अरसा दराज से 20-20 साल पुरानी हाउसिंग स्कीमें जो कि मालकान अपनी स्कीमें बेच चुके हैं, अब वहां पर लोग बैठे हैं और इतनी आबादियां हैं, सैकड़ों घर है वहां पे, हजारों की तादाद में लोग रह रहे हैं और बिजली के मसाइल हल होने का नाम ही नहीं ले रहे।
اور دوسری طرف دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ملک کو اس طریقے سے لوٹا جا رہا ہے کہ سیاستدانوں کی جانب سے منظور نظر ٹھیکیداروں کو نوازا جاتا ہے، اور مین فیروزپور روڈ اور دیگر علاقہ جات میں دیکھنے میں آ رہا ہے کہ سرکاری فنڈز کو خرد برد کرنے کے لیے یہ روڈز کو اس کی کھدائی کری جاتی ہے، اور مختلف نوعیت کے کارپوریٹس کے منصوبہ جات، پی سی سی کے منصوبہ جات اور دیگر منصوبہ جات لگائے جاتے ہیں۔ خدا را ان غریبوں کا سوچیں، جو غریب ان ہاؤسنگ سکیموں میں رہتے ہیں، ان کو بنیادی سہولیات تو پرووائڈ کریں، ان کو پانی، سیوریج، گیس، بجلی اور دیگر نوعیت کی سہولیات سے آراستہ کریں، عوام کو خوشحال کریں۔ عوام کے مسائل میں دن بدن دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں، غریبوں کا کوئی ہمسر نہیں، غریبوں کے مسائل ختم کرنے کے لیے کسی بھی نوعیت کی کوئی مثبت طریقے سے پالیسی نہیں اپنائی جا رہی، ان لوگوں کو بالکل سہولیات نہیں دی جا رہی۔ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ غریب اور امیر کے لیے قانون یکساں نہیں ہے۔ خدا را اس قانون کو یکساں بنایا جائے، تمام بنیادی سہولیات دی جائیں۔ شاہ صاحب، اس مسائل کا حل کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل عبداللہ شاہ صاحب، یہ بالکل ان کا حل ہو سکتا ہے، بالکل یہ تمام مسائل کا حل موجود ہے۔ وفاقی اور صوبائی جو حکومت ہے اس کی جانب سے سختی سے نوٹس لیا جائے، غریب لوگوں کو سرکاری فنڈ سے ان کی بنیادی ضروریات کو پورا کیا جائے۔ لوگوں کو جس کے گھر کا چولہا ٹھنڈا ہو کر رہ گیا ہے، جس بندے کے گھر میں بجلی کا میٹر نہیں ہے، جو بچے پسماندگی کی زندگی گزار رہے ہیں، لوگ شدید پریشان ہیں، خواتین پریشان ہیں، بوڑھے بچے پریشان ہیں، ان کی پریشانی دور کی جائے۔ دیگر ترقیاتی منصوبوں کو روک کر ان کو سہولیات پرووائڈ کی جائے۔ ملکی شہریوں کو لیے اپنی سہولیات پرووائڈ کرنی چاہیے۔ دیگر ممالک میں دیکھنے میں آیا ہے کہ مسائل سے ریلیٹڈ، مسائل میں پسے عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومتیں اپنے اقدامات میں مصروف عمل نظر آتی ہیں۔ یہاں پر میں نہیں کہتا کہ پاکستان میں ترقیاتی فنڈز نہیں لگائے جاتے، ترقیاتی فنڈز لگائے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے بنیادی ضروریات، بجلی، گیس، پانی، صحت کے شعبوں پر پیسے لگائے جائیں، تعلیم کے شعبوں پر پیسے لگائے جائیں، عوام کو ریلیف دیا جائے، عوام سکھ کا سانس لے۔ جو غریب جس کے پاس اپنا گھر نہیں، یہ ہاؤسنگ سکیموں میں اقساط پر پلاٹ لیتے ہیں لوگ، یہ ہاؤسنگ سکیموں میں بڑی مشکل سے قسطوں پہ پلاٹ لے کے اپنا تنکا کر کے زندگی کی جمع پونجی سے اپنے مکانات کو تعمیر کرتے ہیں، اور افسوس کے سالوں گزر جانے کے بعد یہ لوگ لیسکو کی جانب سے کہا جاتا ہے جی یہ نان لیکٹیفائی ایریا ہے۔ وہ اللہ کے بندے، ان کو لیکٹیفائی کر دو، سرکاری فنڈ سے ان کو لیکٹیفائی کر دو، بنیادی سہولیات دے دو۔ عوام کے مسائل میں کمی آنی چاہیے۔ لوگ خودکشیوں پر مجبور ہو چکے ہیں، لوگ شدید پریشان ہیں۔ دیگر ممالک میں دیکھیں دنیا نے ترقی کر کے کس حد تک ترقی کی، لوگ کس جگہ پہ پہنچ گئے، اور ہم بنیادی سہولیات کو ترس رہے ہیں۔ کسی جگہ پہ بجلی نہیں ہے، کسی جگہ پہ گیس نہیں ہے، کسی جگہ پہ پینے کا صاف پانی نہیں ہے، کسی جگہ پہ سیوریج کی عدم دستیابی کے لوگ روتے نظر آتے ہیں۔ محکمہ جات کی جانب سے فنڈز تو مختص کیے جاتے ہیں، کام بھی کیے جاتے ہیں۔ شکریہ ماجد علی شاہ صاحب، آپ نے پروگرام میں ٹائم دیا۔ اپنے میزبان سید عبداللہ شاہ کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک دوبارہ پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔